अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। आइए कहानी का आगाज़ करते हैं। इन डाकुओं का कोई सिरा अभी तक हमारे हाथ में नहीं है, लिहाजा सरेदस्त तुम रुखसाना, बसीर और फीके के घर वालों से इस लॉकेट के बारे में मालूमात जमा करो। अगर ये लॉकेट इन तीनों में से किसी का नहीं तो फिर लाजमन इस लॉकेट का ताल्लुक इन डाकुओं में से किसी से है। कल वक्त की कमी के बायस हम जाए वकुआ से सीधे चमनाबाद चले गए थे और हमें कोट सिद्धू की तरफ रुख करने का मौका नहीं मिला था। आज तुम ये काम भी कर गुजरोगे, मेरी बात समझ रहे हो ना? मैं बिल्कुल समझ रहा हूँ जनाब, वो बड़े एतमाद से बोला। मैं शाम तक आपको कोई अच्छी रिपोर्ट देता हूँ। अगर नींद सता रही हो तो घर जाकर थोड़ा आराम कर लो। मैंने सताइशी नज़र से उसकी तरफ देखा। इसके बाद मिशन शुरू कर देना। नहीं मलिक साहब, पहले काम फिर आराम। वो एक झटके से उठकर खड़ा हो गया। मैं जब तक आपको कोई खुशखबरी नहीं सुना देता मुझे चैन नहीं आएगा और मुझे उम्मीद है कि मैं रात तक कोई तीर मारने में कामयाब हो जाऊंगा। अल्लाह तुम्हें हिम्मत और हौसला अता फरमाए, मैंने तहे दिल से कहा। बशीर अहमद के जाने के थोड़ी देर बाद ही अस्पताल से फीका कोचवान की लाश और पोस्टमार्टम की इब्तिदाई रिपोर्ट भी आ गई। मज़कूरा रिपोर्ट हमारे कायम करदा अंदाज़ों की तस्दीक करती थी, जिसके मुताबिक फीका कोचवान की मौत 7 जुलाई की सेपहर 4 और 5 बजे के दरमियान वाक़ई हुई थी और इस मौत का सबब उसके सर पर लगने वाली वो कारी ज़रबात थी जिन्होंने उसकी खोपड़ी को मुख्तलिफ मकामात से चटका दिया था। फीके के पेट से गोली भी निकाल ली गई थी। इस गोली ने फीके की आंतों को बुरी तरह जख्मी कर दिया था। मैंने 2 कांस्टेबल्स की मय्यत में फीके की पोस्टमार्टम शुदा लाश को एक टांगे में डालकर मौजा जमालपुर रवाना कर दिया। जैसा कि मैं शुरू में बता चुका हूँ, एक जमालपुर जीटी रोड और रेलवे लाइन के दरमियान वाक़ था और मेरा थाना भी जीटी रोड पर ही था। मेरे थाने से मौजा जमालपुर का फासला कमोबेश 1 मील था। किसी टांगे या घोड़े पर सवार होकर 10 से 15 मिनट में ये फासला बआसानी तय किया जा सकता था। फीके की लाश को गांव रवाना किए 1 घंटा गुजरा था कि छोटा राना मुझसे मिलने थाने चला आया। अस्सलाम वालेकुम मलिक साहब, वो मेरे कमरे में आकर बाआवाज़ बुलंद बोला। मैंने इसके सलाम का जवाब दिया और रस्मी अलग सलग के बाद पूछा, फीका कोचवान की लाश आप लोगों ने वसूल कर ली है? जी मलिक साहब, राना मुसद्दिक असबात में गर्दन हिलाते हुए बोला। हमने वो लाश फीके के वारिसों के हवाले कर दी है। आज किसी वक्त इसकी तदफीन कर दी जाएगी। आप सुनाएं, क्या खबरें हैं? फिलहाल तो कोई नई ताज़ी नहीं है राना साहब, मैंने गोलमोल जवाब दिया। डाकुओं का सुराग लगाने की कोशिशें जारी हैं। ओह हाँ, वो चौंके हुए लहजे में बोला। अभी थोड़ी देर पहले आपके हवलदार से मुलाकात हुई थी, वो किसी तलाई जंजीर के बारे में पूछगछ कर रहा था। हाँ, वो तलाई लॉकेट हमें जाए वकुआ से मिला है। अगलब इम्कान इस बात का है कि वो इन डाकुओं में से किसी का है, लेकिन तफ्तीश के मामले में चूँकि किसी रुख को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता, लिहाजा ये सोचकर कि वकुआ के वक्त फीका, रुखसाना, शीरी और बसीर भी टांगे में मौजूद थे, इसलिए पूछगछ की जा रही है कि कहीं इस तलाई लॉकेट का ताल्लुक इन लोगों से ना हो। मैंने आपके हवलदार की तसल्ली कर दी है, वो ठहरे हुए लहजे में बोला। अब वो जमालपुर से निकलकर चमनाबाद की तरफ गया है। मैं समझा नहीं राना साहब, मैंने उलझन ज़दा नज़र से उसकी तरफ देखा। तसल्ली कराने से आपकी क्या मुराद है? मतलब ये कि मैंने हवलदार को यकीन दिला दिया है कि वो तलाई लॉकेट ना तो रुखसाना का है और न ही फीका का, वो वजाहत करते हुए बोला। और भाई साहब से भी मैंने इस सिलसिले में बात की थी। इनका कहना यह है कि उन्होंने शीरी के पास कभी लॉकेट नहीं देखा, जिसका साफ मतलब ये हुआ कि इस तलाई लॉकेट का हमारे गांव से और हमारे घर से कोई ताल्लुक वास्ता नहीं। ठीक है जनाब, बात मेरी समझ में आ गई है, मैंने इस बात में सर हिलाते हुए कहा। फिर पूछा, बड़े नाना साहब क्या हाल है उनका? बहुत गमज़दा हैं जनाब, वो अजीब से लहजे में बोला। अपनी छोटी बीवी को याद करके आहें भर रहे हैं। शीरी राना मुसद्दिक की रिश्ते में भाभी लगती थी, लेकिन मैंने इसके अंदाज में शीरी के लिए वो अदब एहतराम नहीं देखा था जो इस रिश्ते का मुतक़ाज़ी था। कल अस्पताल में भी इसने शीरी के लिए मनहूस का लफ्ज़ इस्तेमाल किया था, लेकिन बसीर की मौजूदगी के बायस वो बात को आगे नहीं बढ़ा सका था। इसे कुरेदने का ये अच्छा मौका था, लिहाजा मैंने राजदाराना लहजे में कहा, राना साहब ये मुनासिब तो नहीं लग रहा कि मैं आपके घर के मामलात पर बात करूं, लेकिन मैंने
महसूस किया है कि आप राना तसद्दुक की दूसरी शादी से खुश नहीं हैं। कल अस्पताल में भी आप मुझे कुछ बताना चाहते थे, लेकिन फिर किसी मसलहत की बिना पर आपने बात गोल कर दी थी। आपके एहसासात गलत नहीं हैं मलिक साहब। वो गहरी नज़र से मुझे देखते हुए बोला। सिर्फ मैं ही नहीं, हवेली का कोई भी फर्द इस शादी पर खुश नहीं। इसका कोई ख़ास सबब नहीं, असबाब कहें जनाब, वो मायनाखेज़ अंदाज में बोला। मैंने पूछा, क्या आप इन असबाब पर थोड़ी रोशनी डाल सकते हैं? ऐन मुमकिन है कि आपकी बातों से मुझे डाकुओं तक रसाई का कोई रास्ता मिल जाए। भाई साहब अपनी मर्जी के मालिक हैं, उन्होंने जो करना था वो कर डाला। बहरहाल शीरी अब हमारी हवेली की इज्जत है। अगरचे वो इस मकाम के काबिल नहीं थी। उसने बताना शुरू किया, आप चूँकि डाकुओं तक पहुंचकर हमारी हवेली की इज्जत को वापस लाना चाहते हैं, इसलिए आपसे खुलकर बात करने में कोई हरज नहीं है। पुलिस डिपार्टमेंट पर एतमाद करने का शुक्रिया राना साहब, मैंने दोस्ताना अंदाज में कहा। इंशाअल्लाह मैं आपको मायूस नहीं करूँगा। मैं पूरे पुलिस डिपार्टमेंट पर नहीं, सिर्फ आप पर भरोसा कर रहा हूँ मलिक साहब, सिर्फ आप पर। आप एक सच्चे और खरे इंसान हैं, वो दो टोक अंदाज में बोला। बेफिक्र हो जाएं, मैंने उसकी तसल्ली की खातिर कहा। मुझ पर एतमाद करने का आपको अफसोस नहीं होगा। आपको जो भी कहना है खुलकर कहें। तो सुने जनाब, वो एक गहरी सांस लेते हुए बोला। पहली बात तो ये कि सुल्ताना भाभी एक नेक दिल जन्नती खातून है। इन पर सौतन लाकर भाई साहब ने बहुत बड़ा जुल्म किया है। वो मुँह से कुछ नहीं बोलती, लेकिन इनकी आंखें और चेहरा चीख चीख कर कहता है कि वो बड़ी अजियत में हैं। अगर वो भाई साहब के लिए औलाद पैदा नहीं कर सकी तो इसमें इनका क्या कसूर? आप जानते हैं, औलाद तो मर्द के नसीब से होती है। अगर शीरी से भी इनकी औलाद ना हुई तो क्या वो तीसरी शादी करेंगे? थोड़ा तवक्कुफ करके उसने सवालिया नज़र से मुझे देखा। मैंने उसके विचार पर कोई तबसरा करना ज़रूरी नहीं समझा। वो अपने बयान को आगे बढ़ाते हुए बोला, ये शादी तो हमारे लिए जगहसाई बनकर रह गई है। ससुर दामाद से 5 साल छोटा और 25 एकड़ का तड़का। 25 एकड़ का जिक्र करते हुए राना मुसद्दिक के चेहरे पर नागवारी उभर आई थी। मैंने कुरेदने वाले अंदाज में पूछा, इस तड़के का क्या मतलब हुआ राना साहब? जनाब, मुँह पर तो कोई कुछ नहीं कहता, लेकिन पीठ पीछे अक्सर लोग यही कहते फिर रहे हैं कि मलिक नवाजिश ने 25 एकड़ ज़मीन के एवज़ अपनी 20 साल की बेटी को 55 साला एक शादीशुदा शख्स के हाथ फरोख्त कर दिया है। जब भाईजान ने चमनाबाद और जमालपुर के दरमियान 25 एकड़ ज़राई अराजी खरीदी थी, तो मैं इनके इस इक़दाम पर बहुत खुश हुआ था, मगर जल्दी मेरी खुशी का जनाजा निकल गया। आपकी खुशी का सबब क्या था? मैंने उसकी बातों में दिलचस्पी लेते हुए पूछा। और इस खुशी का जनाजा कैसे निकल गया? इस तहसील में सिर्फ एक ही ऐसा शख्स है जिसके पास हमसे ज़्यादा ज़राई अराजी है, और इस बंदे का नाम है अली अहमद बड़ाइच। वो वजाहत करते हुए बोला। अली अहमद बड़ाइच 90 एकड़ ज़मीन पर बहुत इतराया करता है। हमारे पास 75 एकड़ अराजी है। अगर 25 एकड़ अराजी हमारी अराजी के साथ शामिल हो जाती तो हम अली अहमद बड़ाइच से 10 एकड़ ज़्यादा यानी पूरे 100 एकड़ के मालिक हो जाते। लेकिन भाई साहब ने 25 एकड़ मलिक नवाजिश अली को तोहफे में देकर उसकी बेटी शीरीन से शादी कर ली। मैं इस शादी से इसलिए नाखुश हूँ कि एक तरफ हमारी ताकत में इजाफा होने के बजाय मलिक नवाजिश की अराजी में इजाफा हो गया, और दूसरी जानिब वो बोलते बोलते रुका, फिर मायनाखेज़ अंदाज में खामोश हो गया। दूसरी जानिब क्या? मैंने जल्दी से पूछा। छोड़े मलिक साहब, शीरी अब हमारी हवेली की इज्जत है। वो टालने वाले अंदाज में बोला। आप भी सोचेंगे कि मैं क्या घटिया बात कर रहा हूँ। इसके मसनूई गुरेज से मुझे ये समझने में कतन कोई दिक्कत महसूस नहीं हुई कि वो दानिस्ता मुझे कुछ बताने का ख्वाहिशमंद था, लेकिन वो चाहता था कि इसरार मेरी तरफ से हो ताकि बयान उसके कंधों पर ना आए। मैंने उसकी ख्वाहिश पूरी करते हुए कहा, अगर आप नहीं बताना चाहते तो मैं आपको मजबूर नहीं करूँगा, लेकिन सियाने कह गए कि अगर सेहत चाहते हो तो डॉक्टर से मर्ज, ज़िंदगी चाहते हो तो दाई से पेट, अगर इंसाफ चाहिए हो तो वकील से अपना जुर्म कभी नहीं छुपाना चाहिए। और जहाँ तक पुलिस का मामला है तो मैं कहता हूँ कि थानेदार से कुछ भी नहीं छुपाना चाहिए, क्योंकि हमारा महकमा इन तीनों पेशों के मजमूए का नाम है। लम्हाती तसब्सुब के बाद उसने बुरा सा मुँह बनाते हुए कहा, मैंने उड़ते उड़ते सुनी है कि शादी से पहले शीरी का चमनाबाद के किसी लड़के से कोई चक्कर था। मैं तवक्को नहीं कर रहा था कि वो इस नौयत की कोई बात करेगा।
جب اس نے شیریں کے کسی چکر کا ذکر کیا تو میرے ذہن میں بصیر کی کہی ہوئی ایک بات تازہ ہو گئی۔ اس نے مجھے بتایا تھا کہ فیروز نامی ایک نوجوان شیریں سے شادی کی خواہش رکھتا تھا۔ کیا چمناباد والے اس لڑکے کا نام فیروز ہے؟ میں نے رانا مصدق کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ اس کا باپ برکت اور ماں فضیلت ادھر چمناباد میں پرچون کی دکان چلاتے ہیں۔ فیروز ان کی اکلوتی اولاد ہے، لیکن اسے اپنے بوڑھے والدین کا ذرا خیال نہیں۔ چمناباد کے اکثر لوگ فیروز کے بارے میں یہ تبصرہ کرتے ہیں کہ کام کا نہ کاج کا، دشمن اناج کا۔ ملک صاحب، وہ حیرت سے آنکھیں چوڑی کرتے ہوئے بولا، لگتا ہے آپ نے تو فیروز کے بارے میں بڑی تفصیلی تحقیق کر رکھی ہے۔ واقعی میں اسی لڑکے کی بات کر رہا ہوں۔ ہمارے محکمے کو مان گئے نا رانا صاحب؟ میں نے زیر لب مسکراتے ہوئے پوچھا۔ بالکل جناب، بالکل۔ وہ جلدی سے اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، آپ کا محکمہ تو باقی تمام محکموں کی دارالامان ہے۔ میں نے ضروری نہیں سمجھا کہ فیروز کے حوالے سے شیریں کی پوزیشن کو کلیئر کروں۔ ابھی میں خود اس معاملے پر تھوڑی تحقیق کرنا چاہتا تھا، کیونکہ رانا مصدق اور بصیر کے خیالات میں 180 درجے کا تضاد پایا جاتا تھا۔ جب تک شیریں بازیاب نہ ہو جاتی، اس ایشو پر مغز ماری کرنا توانائی ضائع کرنے کے مترادف تھا۔ فی الحال مجھے شیریں تک پہنچنے کی کوئی سبیل نکالنا تھی۔ میں نے تو آپ سے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ پولیس ڈپارٹمنٹ مختلف پیشوں کا ایک جگہ جمع ہونے کا نام ہے۔ میں نے کہا، آپ اس محکمے پر یقین رکھیں کہ ہم آپ کی حویلی کی عزت کو بخیریت واپس لائیں گے۔ وہ تھوڑی دیر مزید میرے پاس بیٹھا ادھر ادھر کی باتیں کرتا رہا، پھر رخصت ہو گیا۔ رانا مصدق نے شیریں اور رانا تصدق کی بے جوڑ شادی کے بارے میں جن خیالات کا اظہار کیا تھا، اس کے لیے میں اسے زیادہ قصوروار نہیں سمجھتا تھا، کیونکہ اس نوعیت کی باتیں زبان زد عام تھیں اور آواز خلق کو نکارۂ خدا کہا جاتا ہے۔ علاوہ ازیں اس نے زمین کی طاقت کے حوالے سے جو کچھ کہا تھا، میں اس سے مکمل اتفاق کرتا تھا۔ یہ بات میرے تجربے میں آئی تھی کہ گاؤں دیہات میں جس شخص کے پاس جتنی زیادہ زمین ہوتی ہے، اس کی پگڑی کا شملہ اتنا ہی اونچا ہوتا ہے۔ باقی جہاں تک شیریں کے فیروز کے ساتھ ملوث ہونے کا جو معاملہ تھا، میں کسی ٹھوس ثبوت کے بغیر کسی قسم کی کسی بات پر یقین نہیں کر سکتا تھا۔ حوالدار کی واپسی مغرب کے بعد ہوئی اور وہ خالی ہاتھ نہیں آیا تھا۔ وہ اپنے ساتھ چمناباد سے فیروز کو بھی پکڑ لایا تھا۔ فیروز کو میرے سامنے پیش کرنے سے پہلے اس نے جوش بھرے انداز میں مجھ سے کہا، ملک صاحب، میں آپ کے لیے ایک اچھی خبر لے کر آیا ہوں۔ میں نے طلائی لاکٹ کا معاملہ حل کر لیا ہے۔ بصیر نے اس لاکٹ کو دیکھتے ہی پہچان لیا تھا، وہ لاکٹ فیروز کا ہے۔ میں نے چمناباد کے اور 2-3 لوگوں سے بھی اس بات کی تصدیق کی ہے۔ جبھی فیروز کو اپنے ساتھ لے کر آیا ہوں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ وقوعہ کے وقت فیروز جائے واردات پر موجود تھا۔ میں نے حوالدار کی بات پوری توجہ سے سننے کے بعد ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، پھر پوچھا، کیا فیروز نے تسلیم کر لیا ہے کہ یہ طلائی لاکٹ اس کا ہے؟ جی بالکل، حوالدار نے اس بات میں جواب دیا، لیکن وہ ڈاکوؤں کی کارروائی سے کسی تعلق کو ماننے کے لیے تیار نہیں۔ پھر اس کا لاکٹ جائے وقوعہ پر کیسے پہنچ گیا؟ اس بارے میں فیروز نے ایک کہانی سنائی ہے۔ وہ کیسی کہانی؟ میں نے حوالدار سے پوچھا۔ وہ کہتا ہے کہ 8-10 روز پہلے وہ ٹیوب ویل پر نہا رہا تھا تو اس نے یہ لاکٹ اتار کر اپنے کپڑوں میں رکھ دیا تھا۔ حوالدار نے بتایا کہ پھر جب وہ نہا کر فارغ ہوا اور کپڑے پہننے لگا تو لاکٹ کو غائب پایا۔ اس وقت اور بھی کئی لوگ ٹیوب ویل پر نہا رہے تھے۔ اس نے باری باری سب سے اپنے لاکٹ کے بارے میں استفسار کیا، لیکن کوئی بھی لاکٹ کی گمشدگی کا ذمہ دار بننے کو تیار نہیں ہوا۔ سب نے اپنی لا علمی کا اظہار کیا۔ اس پر فیروز اپنا دل مسوس کر رہ گیا۔ اس نے کسی کو وہ لاکٹ چراتے ہوئے نہیں دیکھا تھا، اس لیے مجبوری کا نام شکریہ سمجھ کر وہ صبر کر کے بیٹھ گیا۔ تمہیں فیروز کی سنائی ہوئی کہانی پر کتنا یقین ہے؟ میں نے پوچھا۔ اگر میں نے اس کی کہانی پر آنکھیں بند کر کے یقین کر لیا ہوتا تو پھر مجھے اپنے ساتھ اسے لانے کی ضرورت پیش نہ آتی، وہ معنی خیز انداز میں بولا۔ میں آج کی رات اس پر تھوڑا کام کرنا چاہتا ہوں تاکہ اگر اس نے اپنے پیٹ میں کچھ چھپا رکھا ہے تو اسے اگل دے۔ ٹھیک ہے، میں تمہیں اس کی خاطرداری کی اجازت دیتا ہوں، میں نے حوالدار کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا، لیکن اگر تم پوری رات اس کے ساتھ مصروف رہو گے تو پھر سوؤ گے کب؟ میں رات کے ابتدائی حصے میں اپنی نیند پوری کروں گا اور شبینہ ڈیوٹی والے ایک کانسٹیبل کو تاکید کر دوں گا کہ وہ کسی بھی قیمت پر فیروز کو سونے نہ دے۔ حوالدار نے مجھے اپنے منصوبے سے آگاہ کرتے ہوئے کہا، پھر رات کے آخری پہر جب وہ نیند کے ہاتھوں بے بس ہو جائے گا تو میں بیدار ہو کر اس کی خبر گیری میں لگ جاؤں گا۔ مجھے یقین ہے کہ اس حالت میں وہ 16 آنے سچ بولنے پر تیار ہو جائے گا۔
تمہارا آئیڈیا اچھا ہے بشیر احمد۔ میں نے ستائشی انداز میں اس کی طرف دیکھا اور کہا، جس کانسٹیبل کو تم فیروز پر تعینات کرو اس سے کہہ دینا کہ وہ وقفے وقفے سے اسے گلاس بھر بھر کر پانی پلاتا رہے، لیکن اسے رفع حاجت کی اجازت نہ دے۔ جب اس کے مثانے پر پیشاب کا بوجھ بڑھے گا تو بھی وہ زبان کھولنے پہ مجبور ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے جناب، میں آپ کی بتائی ہوئی ترکیب بھی شامل کر لوں گا، وہ فرما برداری سے بولا۔ فیروز کا کوئی ذریعہ آمدنی نہیں ہے؟ میں نے سوچ میں ڈوبے ہوئے لہجے میں کہا۔ اس سے یہ بھی پوچھنا کہ وہ طلائی لاکٹ اس کے پاس کہاں سے آیا ہے، اس کا جس قسم کے لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے، اس سے تو یہی لگتا ہے کہ فیروز نے وہ لاکٹ کہیں سے چوری کیا ہوگا، اس لیے وہ چوری کے مال کی چوری پر خاموش ہو کر بیٹھ گیا تھا۔ حوالدار نے میری ہدایت کے مطابق عمل کرنے کا یقین دلایا۔ میں نے پوچھا، اس بنٹے کی آنکھ والے ڈاکو کے بارے میں کچھ معلوم ہوا؟ میں نے جمال پور، چمن آباد، کوٹ سندھو اور ارد گرد کے کئی علاقے کے لوگوں سے پوچھ تاچھ کی ہے اور پتہ چلا ہے کہ اس طرح کی آنکھ والا ایک شخص موزہ سوڈیوال میں رہتا ہے۔ حوالدار نے بتایا، اس کا نام منظور عرف جھورا ہے۔ جھورے کی ریپوٹیشن ٹھیک نہیں بتائی جاتی، وہ چھوٹے موٹے جرائم میں ملوث پایا گیا ہے۔ حوالدار کا یہ انکشاف بڑی اہمیت کا حامل تھا۔ موزہ سوڈیوال جمال پور سے 4 میل کے فاصلے پر مشرق میں واقع تھا اور یہ گاؤں بھی میرے تھانے کی حدود میں آتا تھا۔ جھورا کسی زاویے سے اس واردات میں ملوث تھا یا نہیں، لیکن جرائم پیشہ ہونے اور ایک پتھر کی آنکھ رکھنے کی بنا پر اسے شامل تفتیش کرنا میرا فرض اولی بنتا تھا۔ میں نے اس نیک مقصد کے لیے صبح کا انتظار نہیں کیا اور 3 ہوشیار قسم کے اہلکاروں کی ایک ٹیم بنا کر انہیں جھورے کی گرفتاری کے لیے اسی وقت روانہ کر دیا۔ اس کے بعد میں اپنے کوارٹر میں چلا گیا۔ اگلی صبح بڑی سنسنی خیز تھی۔ میں حسب معمول تیار ہو کر اپنے کمرے میں پہنچا تو کئی ایک خبریں میری راہ دیکھ رہی تھیں۔ میں جیسے ہی اپنی سیٹ پر آ کر بیٹھا تو حوالدار بشیر احمد میرے پاس آ گیا۔ ملک صاحب، وہ جوش بھرے انداز میں بولا، میں نے فیروز پر اپنی ریسرچ مکمل کرنے کے بعد جھورے پر کام شروع کر دیا ہے۔ اوہ، میں نے ایک گہری سانس خارج کر کے کہا، تو میری بنائی ہوئی ٹیم جھورے کو گرفتار کر کے لے آئی ہے؟ جی، وہ لوگ رات کے آخری پہر واپس آئے ہیں، حوالدار نے بتایا۔ جھورے کے چہرے پر داڑھی بھی ہے اور اس کی دائیں آنکھ میں مصنوعی ڈھیلا بھی ہے۔ بصیر کے بیان کردہ حلیے پر وہ پورا اترتا ہے اور اس کا پس منظر بھی مجرمانہ ہے، لیکن اس کی زبان کھلوانے کے لیے مجھے خطرناک ہتھ کنڈے استعمال کرنا ہوں گے۔ وہ آسانی سے کچھ نہیں بتائے گا۔ تو پھر انتظار کس بات کا ہے؟ میں نے شفاف لہجے میں کہا، اگر وہ ہمارے مطلوبہ شخص کے حلیے پر پورا اترتا ہے تو تمہیں فوراً کام شروع کر دینا چاہیے۔ اوکے ملک صاحب، وہ خوش ہوتے ہوئے بولا، بس آپ کے حکم کا انتظار تھا۔ تم نے کچھ نیند بھی لی یا انہی کاموں میں لگے ہوئے ہو؟ پورے 4 گھنٹے سویا ہوں جناب، اور اب بالکل حشاش بشاش ہوں، وہ خاصے کرارے لہجے میں بولا۔ میں نے پوچھا، فیروز سے کوئی کام کی بات معلوم ہوئی؟ نہیں جناب، اس نے اپنی اسٹوری میں کوئی تبدیلی نہیں کی، اس نے بتایا، اور ہاں، اس نے اس بات کا اقرار کیا ہے کہ وہ طلائی لاکٹ اس نے ایک صراف کی دکان سے چرایا تھا۔ ٹھیک ہے، تم فیروز کو رہا کر دو، میں نے فیصلہ کن لہجے میں کہا، اب ہمیں اس کی ضرورت نہیں۔ کیا وہ طلائی لاکٹ بھی اس کے حوالے کر دوں؟ حوالدار نے پوچھا۔ ہرگز نہیں، میں نے نفی میں گردن ہلائی، چوری کے مال کا فیصلہ بعد میں کیا جائے گا۔ کیا تم نے اس صراف کا نام پتہ نوٹ کر لیا جہاں سے فیروز نے وہ لاکٹ چرایا تھا؟ جی، میں نے نوٹ کر لیا ہے۔ جب تک شیریں کی گمشدگی کا معاملہ حل نہیں ہو جاتا، یہ لاکٹ ایک شہادت کے طور پر ہماری کسٹڈی میں رہے گا۔ ٹھیک ہے ملک صاحب، یہ کہتے ہوئے حوالدار میرے کمرے سے نکل گیا۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد تھانے کے ٹرائل روم کی طرف سے حوالدار کے کارناموں کے صوتی اثرات کی آوازیں منتقل ہونے لگیں۔ میں نے بشیر احمد کو کھلی چھٹی دے دی تھی، لہٰذا فری ہینڈ ملتے ہی وہ زیر حراست جھورا کے ساتھ کچھ زیادہ ہی فری ہو گیا۔ اس فری شپ کے نتیجے میں وقفے وقفے سے جھورے کی کرب میں ڈوبی ہوئی آوازیں بلند ہوتی رہیں۔ ایک خاص بات یہ تھی کہ جھورے نے اپنی صفائی میں ابھی تک کچھ نہیں کہا تھا۔ اگر وہ اس کیس میں کسی بھی طرح ملوث نہیں تھا تو پھر اسے کچھ نہ کچھ تو بولنا چاہیے تھا۔ اس کی مسلسل زباں بندی اس کے مجرم ہونے کی دلیل تھی۔ جھورے کی اسی مستقل چپ نے بشیر احمد کو اور بھی زیادہ غضبناک بنا دیا تھا۔ جھورے کی زبان کھلوانا حوالدار کے لیے انا اور عزت کا مسئلہ بن گیا تھا، لہٰذا وہ ان لمحات میں ایک وحشی بن گیا تھا۔ جھورا 2 گھنٹے تک حوالدار کی وحشت اور دہشت کے سامنے ڈٹا رہا، پھر اس کی برداشت جواب دے گئی۔ اس نے فیقہ کوچوان کے قتل کا اقرار کر لیا۔ حوالدار اسے میرے پاس لے آیا اور بڑے فخریہ لہجے میں بولا،
मलिक साहब, मैंने रिकॉर्ड में कैसेट लगा दी है, आप बटन दबाएं, ये फरफर बोलने लगेगा। उसने फीके के कत्ल का इकबाल कर लिया है। मैंने घूर कर जूरे की तरफ देखा। हवलदार तफ्तीश के नाम पर इसकी ऐसी कमतेसी कर चुका था। वो अपने कदमों पर बामुश्किल खड़ा था। आप इसे पुलिस की जालिमाना कार्रवाई का नाम दें तो मैं आपसे कोई बहस नहीं करूँगा, क्योंकि ये हमारी मजबूरी है। हर नौइयत का तशद्दुद हम सिर्फ इन्हीं लोगों पर करते हैं जिनके मुजरिम होने का हमें यकीन हो जाता है। और हवलदार ने 2 घंटे तक इसी मीडियम में जूरा से गुफ्तगू फरमाई थी। जूरा, मैंने उसकी आंखों में बहुत दूर तक झांकते हुए कहा, मुझे शीरी भी चाहिए। तुमने उसे कहाँ रखा हुआ है? इसे हमने सियालकोट पहुंचा दिया था, उसने बताया। तुम्हारे दीगर साथी कहाँ हैं और तुम लोगों ने ये जुल्म क्यों किया? तुम्हारी शीरी के साथ क्या दुश्मनी थी? मैंने तपे हुए लहजे में सवाल किया। हमारी किसी से कोई दुश्मनी नहीं, वो बड़े अजीब से लहजे में बोला। हम नौकर, हम तो किराए के मुजरिम हैं। जो हमसे काम लेता है हम उससे काम के बारे में कोई सवाल नहीं करते, सिर्फ अपने मुआवजे से मतलब रखते हैं। हमसे कहा गया शीरी को अगवा करके सियालकोट पहुंचाना है और अगर इस काम में कोई मुदाखलत करे तो इसे फड़काना है। इस किस्म के अहकामात तुम लोगों को किसने दिए थे? मैंने सरसराती हुई आवाज़ में सवाल किया। जवाब देने से पहले उसने हवलदार की तरफ देखा, फिर मुझसे कहा, थानेदार साहब, आपके हवलदार ने मुझसे वादा किया है कि अगर मैं सच बोलूँगा तो आप मुझे सुल्तानी गवाह बनाकर सज़ा से बचा लेंगे। ये तो तुम्हारे सच बोलने के मयार पर मुनहसर है, मैंने साफ गोई का मुजाहरा करते हुए कहा। अगर तुम्हारे सच ने इस केस को हल करने में मेरी भरपूर मदद की तो मैं हवलदार की पेशकश पर गौर करूँगा। तुमने नाहक एक इंसान की जान ली है और एक मासूम औरत को अपने साथियों की मदद से अगवा करके सियालकोट पहुँचाया है। तुम साफ साफ तो बरी नहीं हो सकते। हाँ, मैं तुम्हारी सज़ा में कमी कराने की ज़रूर कोशिश करूँगा, बशर्ते कि तुमने कानून की खुलूस नीयत से मदद की तो। लम्हाती तवक्कुफ करके मैंने तेज़ नज़र से उसे घूरा, फिर हतमी लहजे में कहा, इसे भी तुमने मेरी मेहरबानी समझनी चाहिए, वरना अगर मैंने 1 घंटे तक तुम्हें मज़ीद हवलदार की तहवील में दे दिया तो वो तुम्हारा अंग अंग पुकार कर मुझे तुम्हारे पुष्टपना का नाम बता देगा। हवलदार की तहवील में देने की ज़रूरत नहीं। वो सरासीमा नज़र से मुझे देखने लगा। मैंने खूंखार लहजे में कहा, तो फिर बकना शुरू करो। उसने थूक निकलते हुए जवाब दिया, हमने ये सारी कार्रवाई छोटे राना के हुक्म पर की है। तुम्हारा मतलब है कि राना मुसद्दिक? उसने इस्पात में गर्दन हिला दी। राना मुसद्दिक की गिरफ्तारी कोई आसान काम नहीं था, ताहम इस दिन का सूरज गुरूब होने से पहले ही मैंने ये मुश्किल काम भी कर डाला। राना मुसद्दिक को बिल्कुल यकीन नहीं आ रहा था कि उसके छोटे भाई के हुक्म पर यह खौफनाक खेल खेला गया था, लेकिन मेरी तहवील में एक ऐसा शख्स था जिसके इकबाली बयान पर राना तसद्दुक को यकीन करना ही पड़ा। जब मैंने राना मुसद्दिक पर सख्ती की तो उसने मुझे सियालकोट में उस मकाम की निशानदही कर दी जहां शीरी को रखा गया था। 2 रोज़ बाद वो इसे बॉर्डर पार करा के पड़ोसी मुल्क में स्मगल करने का इरादा रखते थे। मैंने सियालकोट पुलिस को आगाह किया और बर्वक्त कार्रवाई करके शीरी को बाजियाब करा लिया। जूरे के दीगर साथियों की गिरफ्तारी में मुझे पूरा 1 महीना लग गया। जब राना मुसद्दिक ने अपने तमाम जुराइम को कबूल कर लिया तो मैंने नफरत भरे लहजे में इससे इस्तफसार किया, राना, तुमने ये सब क्यों किया? अपना हक महफूज करने के लिए। वो बड़ी बेशर्मी से बोला, भाईजान और मैं इस हवेली और दीगर ज़मीन और जायदाद के बराबर के वारिस हैं। भाई साहब ने एक नौमन लड़की से शादी करने के लिए 25 एकड़ ज़रई अराजी ऐसे ही उठाकर मलिक नवाजिश को दे दी। क्या हमारे अब्बा जी की जायदाद कोई मुफ्त का माल है जो किसी को भी उठाकर बांटते रहें? भाई साहब की तो कोई औलाद नहीं, लेकिन मेरे आगे 3 बच्चे हैं, फिर हमारी बहन भी हवेली में बैठी हुई है। मैंने जो भी किया ठीक किया। तुम अपने मसाइल को राना तसद्दुक से डिस्कस कर सकते थे, मैंने कहा। घर का मामला घर में बैठकर हल हो सकता था, इसलिए तुम्हें ये खटराक फैलाने की क्या ज़रूरत थी? और तुमने इस गरीब फिरोज़ को भी खामख्वाह फंसाने की कोशिश की। उसका लॉकेट चोरी करा के जाए वारदात पर फिकवा दिया। किसी न किसी को तो कुर्बानी का बकरा बनना ही पड़ता है थानेदार साहब, वो बड़ी बेमुरव्वती से बोला। और जहाँ तक घर में बैठकर मामला निपटाने की बात है तो पिछले 6 माह में मैं कई बार ये कोशिश कर चुका हूँ, मगर भाई साहब मेरी कोई बात सुनने को तैयार ही नहीं होते। वो पूरी तरह शीरी की मुट्ठी में हैं। लगता है कि इस मनूस ने भाई साहब को उल्लू का गोश्त खिला दिया है।
کل کلاں اگر بھائی صاحب حویلی اور باقی کی زمین بھی شری کے نام کر دیتے تو کیا ہم نے باقی کی زندگی جی ٹی روڈ پر بیٹھ کر گزارنا تھی؟ تھوڑی رک کر اس نے سانس لی، پھر اپنی بات مکمل کرتے ہوئے بولا، میں نے جو کچھ بھی کیا انتہائی مجبوری کے عالم میں کیا ہے اور مجھے اپنے کیے پر کوئی شرمندگی نہیں ہے۔ آپ اسے میری جرأت رندانہ سمجھ لیں۔ میں نے اس کی اس حرکت کو کیا سمجھا اور کیا نہیں سمجھا یہ بحث طلب نہیں ہے، البتہ میں نے اس کے خلاف بڑا مضبوط پرچہ کاٹ کر اسے حوالۂ عدالت کر دیا۔